बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं नमल टीवी स्टूडियो और मैं हूं आपका मेहज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, जैसा कि हम सब जानते हैं कि इब्लाग, ज़राए इब्लाग यानी मीडिया, इसकी अहमियत से किसी भी दौर में इन्हिराफ नहीं किया जा सकता। हर दौर में अगर देखा जाए तो मीडिया की एक ख़ास अहमियत रही है, चाहे हम इसे ख़त किताबत के दौर में जाकर देखें, चाहे हम इसे प्रिंट मीडिया के दौर में जाकर देखें, फिर उसके बाद हमने देखा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आ गया, रेडियो और टीवी आ गए। तो हर दौर में मीडिया की अहमियत जो है वो बहुत जोरों शोर से जारी व सारी रही और मीडिया का इस्तेमाल बहुत जोरों शोर से जारी व सारी रहा और अपनी अहमियत, अपना मकाम मीडिया ने सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर बनाए रखा। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें आज के दौर की, कि जब से हमने इंटरनेट के दौर में कदम रखा तो हमने देखा कि इंटरनेट के दौर में हमने इसी मीडिया को ट्रांसफॉर्म होते हुए, यानी कि डिजिटल मीडिया में ट्रांसफॉर्म होते हुए देखा। और इसके साथ हमने सोशल मीडिया के इस्तेमाल के बारे में देखा कि बहुत ज्यादा इस्तेमाल जो है सोशल मीडिया का माशरे में बढ़ता चला जा रहा है। और अगर आज के प्रोग्राम की बात की जाए तो आज का जो प्रोग्राम है बिलखुसूस सोशल मीडिया के इस्तेमाल के मुतालिक तरतीब दिया गया है और सोशल मीडिया के नौजवानों पर क्या असरात हैं, इस हवाले से आज का प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं। और आज के प्रोग्राम में हम ये जानने की भी कोशिश करेंगे कि बिलखुसूस पाकिस्तान के नौजवानों पर सोशल मीडिया के असरात किस तरह के हैं और सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है माशरे में किस हद तक बढ़ चुका है। और साथ साथ हम ये भी जानने की कोशिश करनी है कि इस बढ़ते हुए इस्तेमाल के नौजवानों की ज़हनी सेहत पर क्या असरात हैं, नौजवानों की जिस्मानी सेहत पर क्या असरात हैं, माशरे के जो रवैये हैं वो किस तरीके से तरतीब पा रहे हैं, हमारी अखलाकियात पर क्या असरात मुरतब हो रहे हैं। और इसके साथ साथ हमारे तालीमी मसाइल, हमारे अखलाकी मसाइल, हमारे दीनी मसाइल और बहुत सारे मसाइल जो हैं वो जन्म भी ले रहे हैं। लेकिन सोशल मीडिया जो है एक बेहतरीन टेक्नोलॉजी के तौर पर भी हम इसे देखते हैं और टेक्नोलॉजी जो है वो माशरे में जूं जूं तरक्की करती जाती है तो इसके साथ साथ हमें ये भी देखना चाहिए कि वो माशरे की तरक्की का बायस है, माशरे में तरक्की को फरोग देने का बायस है। लेकिन अगर उसी टेक्नोलॉजी का मनफी इस्तेमाल होना शुरू हो जाए तो फिर जिस कदर हम उससे तवक्को रखते हैं कि वो टेक्नोलॉजी माशरे के अंदर बहुत ज्यादा तरक्की और तरवीज के लिए इस्तेमाल की जा सकती है, तो वहीं उसके बहुत ज्यादा मनफी असरात भी मुरतब होते हैं। और नौजवानों पर क्या असरात हैं, इस हवाले से आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे और निहायत ही मुअज़्ज़िज़ मेहमानों को आज हमने दावत दी है इस पर गुफ्तगू करने के लिए। तो उनका तारुफ आपसे करा दूं तो जनाब डॉक्टर कासिम महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं और रिसर्च के शोबे से इनका ताल्लुक है और रिसर्च और सोशल मीडिया के हवाले से और डिजिटल मीडिया के हवाले से ये बहुत हद तक रिसर्च कर रहे हैं और देख रहे हैं कि इसके असरात वगैरह क्या हैं। और इसके साथ साथ हमारे साथ जो दूसरी शख्सियत स्टूडियो में मौजूद हैं उनका तारुफ आपसे करा दूं तो मोहतरमा इस्मा अनम साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, PhD स्कॉलर हैं और इसके साथ लेक्चर भी हैं। और दोनों शख्सियात का जो ताल्लुक है मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज डिपार्टमेंट नमल इस्लामाबाद से है। तो दोनों मेहमानों का मैं बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं कि आप दोनों ने वक्त निकाला और क्योंकि मसरूफियात हैं, क्लासेस हैं, लेक्चर्स हैं और बहुत सारे मामलात चल रहे होते हैं, उसमें से भी आप वक्त निकाल कर यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं। तो डॉक्टर कासिम साहब, सबसे पहले तो गुफ्तगू का आगाज आपसे करूंगा और आपसे जितनी भी मेरी गुफ्तगू रहेगी वो रिसर्च के हवाले से रहेगी, क्योंकि रिसर्च में आपका एक नाम है और मैम जो हैं वो कंटेंट को लेकर बहुत ज्यादा काम कर रही हैं और सोशल मीडिया को और मल्टी मीडिया के हवाले से तो तकरीबन गुफ्तगू का महवर मरकज इसी के इर्द गिर्द घूमता रहेगा। सर, आपसे सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगा कि रिसर्च क्या कहती है। जैसे मैंने अपने इब्तदाइये में भी कहा कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ चुका है हमारी सोसाइटी में। अब हम हर जगह पे देखते हैं तो हमें हर बच्चा जो है वो सोशल मीडिया का इस्तेमाल करता हुआ दिखाई देता है। तो क्या रिसर्च कहती है कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल किस हद तक है? अगर दुनिया से हट के पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान में भी किस हद तक है और क्या फिगर्स हैं, क्या फैक्ट्स हैं और इसके साथ साथ इदाद शुमार क्या हैं, बिलखसूस नौजवानों के इदाद शुमार क्या हैं? बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो मुझे इस प्रोग्राम में दावत देने के लिए और इतना अच्छा आपने जो टॉपिक चूज किया है उस पर बात करने के लिए। सबसे पहले तो हमें देखना पड़ेगा कि हम सोशल मीडिया का इस्तेमाल क्यों करते हैं। हाँ जी, जरूरत क्यों पेश आ गई है? तो देखें, हम बहसियत इंसान, वी आर सोशल एनिमल्स। तो हम जब इंसान हैं तो हमें कम्युनिकेट लाजमी करना है, हमें लोगों से कनेक्ट होना है, हमें सोशलाइज होना है।
تو جو ٹیکنالوجی آتی گئی ہے, انسان نے اپنی جو ضروریات ہوتی ہیں ان کو ٹیکنالوجی سے پورا کرنا شروع کر دیا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, تو ہماری جو سوشلائزیشن ہے, جیسے ہم ریئل ورلڈ میں فزیکلی لوگوں سے کنیکٹ ہوتے تھے, بات چیت ہوتی تھی, ملتے تھے, ان سے ملاقاتیں کرتے تھے, جا کے ان کا حال احوال پوچھتے تھے, تو وہ سارا کچھ ہے وہ ٹیکنالوجی کے آنے سے, سوشل میڈیا کے آنے سے وہ سوشل میڈیا پہ آ گیا ہے. تو ہم اس بیسک ضرورت کو بیسیکلی جو سوشلائزیشن کی ہے وہ سوشل میڈیا سے پورا کرنا شروع ہو گئے ہیں, اس کا نام اسی لیے سوشل میڈیا رکھا گیا ہے. تو مگر یہ ہے کہ ہم نے اس کو اوور ڈو کرنا شروع کر دیا ہے. اچھا, اگر آپ گلوبل ویب انڈیکس ایک یو کے بیسڈ آرگنائزیشن ہے جو کہ انٹرنیٹ یوزرز کی جو ان کی انٹرنیٹ کے اوپر جو وہ ٹائم اسپینڈ کرتے ہیں اس کو مانیٹر کرتی ہے, تو انہوں نے جنرلی جو مانیٹر کیا ہے کہ آپ دیکھیں بیبی بومر سے لے کر ہم جن زی تک آ چکے ہیں, اور انہوں نے دیکھا ہے کہ آپ کتنا ٹائم اسپینڈ کر رہے ہیں اس کے اوپر. تو آن ایوریج انہوں نے کہا ہے کہ ایک انسان آن ایوریج جو کہ عام یوزر ہے, ہیوی یوزر نہیں ہے, وہ جن زی سے بھی نہیں تعلق رکھتا, ایک عام یوزر جو ہے وہ 2 گھنٹے سوشل میڈیا کو دے رہا ہے. اور اگر وہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کی لائف سپین جو 60-70 سال ہے آن ایوریج, تو اس حساب سے آپ 5 گھنٹے 5 سال اور 4 ماہ اپنی زندگی کے سوشل میڈیا کو دے رہے ہیں. اگر آپ اس کو آورز میں کنورٹ کریں تو یہ 44,000 آورز بنتے ہیں آپ کے, جو ہم سوشل میڈیا کو دے رہے ہیں. اب دیکھیں اپنی زندگی کا کتنا ایک بڑا حصہ سوشل میڈیا کو دے رہے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں ڈیجیٹلی لٹریٹ ہونا بہت ضروری ہے. تو آپ جانتے ہیں کہ ہمارا جو لٹریسی ریٹ آلریڈی بہت کم ہے, ڈیجیٹل لٹریٹ تو ہم ہیں ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو ہم اس کے اثرات جو ہیں ان کو بہت زیادہ, یعنی اس سارے سینیریو کو دیکھا جائے تو ہم ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا کا استعمال اس طریقے سے کر رہے ہیں کہ ہمیں یہ بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ ہم کتنے گھنٹے اور کتنے اوقات جو ہیں اپنی زندگی کے دیے چلے جا رہے ہیں. اگر ہم اپنے گھروں میں بھی دیکھیں تو آج کل تو میں یہ بھی دیکھتا ہوں ڈاکٹر صاحب کہ چھوٹے چھوٹے بچے بھی جو ہیں جن کا ابھی موبائل فون سے اور سوشل میڈیا سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے, وہ بھی اس کو استعمال کر رہے ہیں. یہ جو یوزیج ہے یہ ڈیلی کے حساب سے 2 منٹ کہتے ہیں پر منٹ ڈیلی کے حساب سے بڑھ رہا ہے, اور جو جن زی ہے وہ 2.25 گھنٹے ڈیلی کا سوشل میڈیا کو دے رہی ہے. ہم خود دیکھیں, ہم آج کل لیٹسٹ ہمارے پاس سیل فونز ہیں, آپ اسکرین ٹائم دیکھنا کتنا ہے, وہ 3-4-5 گھنٹے ہوتا ہے. تو ہیوی یوزر تو اور زیادہ ٹائم دے رہے ہیں, یعنی دن بدن جو ہے سوشل میڈیا کے استعمال میں اس میں زیادہ بہت زیادہ استعمال کرنے جا رہے ہیں. میں اسما صاحبہ کی طرف آؤں گا. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ استعمال بہت زیادہ بڑھ چکا ہے, اور ہم یہ بھی نہیں دیکھ رہے کہ ہم اپنی زندگی کے کتنے گھنٹے جو ہیں اس پہ سرو کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اسما اس بات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ جو کانٹینٹ ہے, کیونکہ آپ کانٹینٹ کے حوالے سے کام کرتی ہیں, تو ہم اس کو کیسے کنزیوم کر رہے ہیں. آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ جس طرح ہم بہت زیادہ وقت لگا رہے ہیں, تو اس طرح اگر دیکھا جائے تو پاکستانی نوجوان, بالخصوص پاکستانی نوجوان, سوشل میڈیا پر کتنا کانٹینٹ کنزیوم کر رہے ہیں اور کس قسم کا کانٹینٹ کنزیوم کر رہے ہیں, اور وہ جو ان کے رویے ہیں, ان کی روزمرہ کی روٹین ہے, اس پہ کیسے اثر انداز ہو رہا ہے. اچھا, جو کانٹینٹ کی بات ہے نا, تو ڈفرینٹ طرح کا کانٹینٹ سوشل میڈیا پہ کنزیوم ہو رہا ہے. ہم اس چیز کو اس طرح سے دیکھتے ہیں اس اسپیکٹ سے کہ یوتھ جو ہے وہ صرف انٹرٹینمنٹ ریلیٹڈ کانٹینٹ دیکھ رہی ہے. ایسا نہیں ہے, انٹرٹینمنٹ ریلیٹڈ کانٹینٹ بھی ہے, ایجوکیشنل کانٹینٹ بھی ہے. اگر ہم فیس بک وغیرہ کی بھی بات کریں تو اس پہ ایسے ایجوکیشنل گروپس بھی بنے ہوئے ہیں جہاں پہ کچھ فورمز ہیں, جیسے اگر CSS کی پریپریشن کرنی ہے اس کے لیے ڈفرینٹ فورمز کریٹ ہوئے ہیں. تو ایجوکیشن پرسپیکٹو سے بھی یوز ہو رہا ہے, بٹ ادر دین دیٹ انٹرٹینمنٹ پرسپیکٹو سے بھی بہت زیادہ یوز ہے. دین اگین اس کی وجہ سے ایک انریلسٹک بیوٹی سٹینڈرڈ ہماری سوسائٹی میں کریٹ ہو چکے ہیں کہ جتنا ہم جسے ہم کاسمیٹک میئرز کہتے ہیں. ایگزیکٹلی, کیونکہ ہم جتنا سیلیبریٹیز کو دیکھتے ہیں, انفلوئنسرز جو سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں, جتنا ہم ان کو دیکھتے ہیں, دین ان کے حساب سے کیونکہ وہ ہمارے ساتھ شیئر کر رہے ہوتے ہیں اپنا لائف اسٹائل, اپنی روٹینز, تو ہمیں لگتا ہے کہ اچھا دس از ہاؤ تھنگز آر گوئنگ ٹو ورک, اس طرح کی بیوٹی ہونی چاہیے. یعنی میں آپ کی بات سے یہ نقطہ نکال سکتا ہوں کہ ہم ریئلٹی سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں. ایگزیکٹلی, اور اس کی وجہ سے ہی ہم اس طرح کے مینٹل ڈس آرڈرز کو فیس کریں. جیسے ہم دیکھتے ہیں سیلیبریٹیز کو, دے آر ویری سلم اینڈ ان کی باڈی ٹائپس اینڈ دین ان کی اسکن بہت اچھی ہے, تو اس کی وجہ سے ہمارے اندر ایک ایٹنگ ڈس آرڈر ڈیولپ ہو رہا ہے, کیونکہ ہم بھی ان چیزوں کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ بہت ان ریئلسٹک ہے. ان کی سرجریز بھی ہیں, وہ ساری چیزیں بھی ہیں, بٹ ہم ان چیزوں کو نہیں دیکھتے. یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ جیسا آپ نے کہا کہ مقاصد تو بہت ہیں, ہم
हम जहती फिक्र को रखें और हर तरह का इस्तेमाल किया जा सकता है हमारे यूजेज के ऊपर, लेकिन हम ज्यादा एंटरटेनमेंट की तरफ, हाँ, हमारे यूजेज पे ही डिपेंड करेगा कि हमारे ऊपर इफेक्ट्स किस तरह के होंगे. अगर हम उसका पॉजिटिव यूज करेंगे तो पॉजिटिव इफेक्ट्स होंगे, लेकिन अगर हम उसका नेगेटिव यूज करेंगे तो ऑब्वियसली इफेक्ट्स भी उसी तरह के होंगे. इसके अलावा पॉलिटिकल और सोशल कैंपेन्स के लिए बहुत ज्यादा आजकल यूथ जो है वो सोशल मीडिया को यूज कर रहे हैं. बहुत सारे इस तरह के हमारे सोसाइटल इश्यूज हैं, जैसे क्लाइमेट चेंज पे आजकल बहुत बात हो रही है, तो उसमें बहुत सारे हमारे यूथ है जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट बने हुए हैं, जो इन सोशल कॉजेस पे और पॉलिटिकल कॉजेस पे बात करें. तो बहुत सारी कंजम्पशन पैटर्न्स हैं, एंड अगेन जो उसका इफेक्ट है वो डिपेंड करेगा कि आपके कंजम्पशन पैटर्न्स किस तरह के हैं, कि किस तरीके से हम उसे कंज्यूम कर रहे हैं और कौन सा मवाद हम देख रहे हैं और वो क्या असरात हम पे डालेगा. डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा, जैसे मैं इसी बात से जोड़ूंगा कि हम जिस तरह का मवाद देखते हैं हम अपने आप को वैसे ही ढालने की भी कोशिश करते हैं. जैसा मैंने अपने भी शुरू इंट्रो में भी कहा था कि इम्पैक्ट जो है हर दौर में, सोशल मीडिया आज के दौर में है, प्रिंट था, इलेक्ट्रॉनिक था, उससे पहले भी असरात हर दौर में रहे, इससे तो कभी भी हम इनकारी नहीं हो सकते. आप ये फरमाइए कि सोशल मीडिया जो है हमारे जो ताल्लुकात हैं, हमारे जो मामलात हैं और हमारे जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी के हम मुख्तलिफ अमूर सर अंजाम देते हैं और ज़िंदगी के दीगर शोबे हैं, उनको किस तरीके से मुतासिर कर रहा है. क्योंकि जिस तरह इस्मा ने भी कहा कि आप जो देखेंगे वैसा ही कंज्यूम करने की कोशिश करेंगे और कॉस्मेटिक्स मैयर में हम चलेंगे और नहीं नहीं ये तो बस ठीक है, इसके साथ तो मैंने नहीं बैठना, ठीक है, या हमें इस तरीके से चलना है. तो ये हमारे ताल्लुकात पे, हमारे रवैयों पे, हमारे रोजमर्रा की जिंदगी पे बहुत ज्यादा असर डालते हैं. जी बिल्कुल ऐसे ही है. अगर आप देखें, जैसे मैंने अभी पहले आपको बोला कि हम सोशलाइज करना चाहते हैं, हम एक्चुअली जो हमारे रिलेशनशिप हैं हम उनको इंटैक्ट रखना चाहते हैं सोशल मीडिया को यूज करके. बट डायलेमा ये है कि हमने सोशल मीडिया को इतना ओवरडू इसका यूजेज कर दिया है कि हमने अपने रिलेशन जो हैं वो उनको खोना शुरू कर दिया सोशल मीडिया की वजह से. मेरे पास कुछ पिक्चर्स भी थी, अगर आपके प्रोड्यूसर साहब दिखा सके, कि हम देखें अपनी सोसाइटी में जो ये सोशल मीडिया को हम इतना यूज करते हैं कि हम उस जगह बैठे होते हैं बट वी आर नॉट देयर. फिजिकली हम वही हैं, मेंटली हम कहीं और पे होते हैं. एग्जैक्टली. ठीक है, तो हमारा 3 तरह की अपीयरेंस है सोशल मीडिया को यूज करने के बाद. एक तो देखें हम जहाँ बैठे हुए हैं, फिजिकली यहाँ पे हैं, लेकिन मेंटली हम कहीं और हैं, वर्चुअली कहीं और हैं. तो हम ये तीनों तरीके से देखें, अगर हम फिजिकल प्रेजेंस आपकी कहीं और है, मेंटल प्रेजेंस आपकी कहीं और, वर्चुअल प्रेजेंस कहीं और, अब तीनों जगह पे नहीं होते बेसिकली. तो एक सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट आया हमारे ऊपर, हमारे रिलेशंस के ऊपर, के वी हैव स्टार्टेड लूजिंग आवर रिलेशंस बिकॉज ऑफ आवर यूजेज ऑफ दिस सोशल मीडिया. एक ये है. दूसरा जो हमारे बाकी जिंदगी, शुबाह जिंदगी के ऊपर इसके असरात हैं. आप देखें कि एग्जीबिशन होती थी पहले, हमें याद है मिलेनियल्स हम लोग हैं, हमारे दौर में एग्जीबिशन हम फिजिकली वहां जाते थे, आर्ट गैलरीज में जाते थे. अब लोगों ने वहां जाना बंद कर दिया है क्योंकि वो इंस्टाग्राम पे चीजें शिफ्ट हो गई हैं. वो अगर कोई जाता भी है तो वहां उस रियल टाइम को एंजॉय नहीं करता, वो उसकी पिक्चर्स और वीडियोस बनाना शुरू कर देता है कि वो उनको अपलोड, वो उस रियल टाइम को एंजॉय नहीं करा. वो इस चीज को ज्यादा एंजॉय करता है कि जब इसको पोस्ट करूंगा तो लोग क्या कमेंट करेंगे. अच्छा डॉक्टर साहब, आपने तो एग्जीबिशन की बात कर दी, ये तो बहुत ही आगे की बात हो गई. अगर हम माशरे के रवैये को देखें, क्योंकि आपकी बात से ही मुझे याद आया कि अब हम कहीं पे खाना भी खाने लगते हैं ना, तो हम पहले उसकी फोटो बनाते हैं और ज्यादा टाइम हमारा ये होता है कि हम फोटो दिखा दें और खाने को दिखा दें और खुद को दिखा दें, और फिर उसके बाद जब हम खाना भी खा रहे हैं तो हमारे हाथ में है और हम मुसलसल स्क्रॉल किए जा रहे हैं. और फिर उसके साथ साथ ये भी इसमें होता है ऐसे, और डॉक्टर साहब के हम देख रहे होते हैं कि ये जो हमने पोस्ट लगाई, हम इतना इंतजार नहीं करते कि हम बाद में देखें कि जो पोस्ट लगाई थी, वो जो हमने खाना खाया था उस पे क्या कमेंट्स आए. इधर हमारे मुंह में निवाला होता है या उधर पिज्जे का बाइट होता है, हम देख ओहो बड़ा इसका कमेंट आ गया भाई, इसने देख लिया. मैं यही तो कह रहा हूँ, आप उस रियल टाइम को एंजॉय नहीं करते. आप ये देखते हैं कि हमें लाइक्स कितनी आ रही हैं, फॉलोअर्स कितने बढ़ रहे हैं हमारे, और हमारे व्यूज कितने बढ़ रहे हैं, हम इसी को ज्यादा एंजॉय करना शुरू हो गए. अगर आप अपने किसी रिलीजियस आप गैदरिंग में चले जाएं, फैमिली में चले जाएं, इवन आप हज या उम्रे पे चले जाएं, वहां पे लोगों ने अपनी इबादत भूल गए हैं. वहां पे लोग जो है ना सेल्फीज ले रहे हैं, पिक्चर्स ले रहे हैं, एक पूरा फोटो सेशन करा रहे हैं. ये नहीं पता कि हम किस जगह पे आए हो, हमें ये मौका दोबारा मिलता भी है कि नहीं. तो ये सबसे ज्यादा इम्पैक्ट मैंने देखा हमारी जिंदगी के ऊपर आया है. दूसरा साइकोलॉजिकल इसका इम्पैक्ट है.
देखिए ये ग्लैमरस वर्ल्ड है, लोग यहाँ पे जो अपनी जो एक प्रेजेंस शो कर रहे हैं ना, एक होती है मीडिएटेड रियलिटी, ये सोशल मीडिया रियलिटी, ये फिल्टर्ड रियलिटी है। लोग जो है कॉस्मेटिक चीजें दिखाते हैं, हम उनको देखते हैं, हम कहते हैं यार इसकी जिंदगी तो बड़ी कमाल की जा रही है, और हमारे साथ क्या चल रहा है। तो वी एंड अप इन मोर यू कैन से इन कंफ्यूजन, इन आइसोलेशन, एंजाइटी का शिकार हो जाते हैं, डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। इसके अलावा जो है यानी फलां बंदे ने गाड़ी के साथ फोटो लगाई है, मे भी उसकी गाड़ी हो, लेकिन उसने गाड़ी के साथ फोटो लगाई है तो उसने नई गाड़ी खरीद ली है। ये डिलेमास, ये इश्यूज हैं जो कि सोशल मीडिया की वजह से मर्ज हुए हैं। दूसरा सबसे बड़ा जो इशू है साइबर बुलिंग, आज की यूथ जो फेस करती है, लोगों को, यूथ को बुली किया जाता है सोशल मीडिया के ऊपर, एंड दे डू नॉट नो हाउ टू टैकल इट। तो उनका जिंदगी के ऊपर बहुत ज्यादा असर है। अच्छा, इसको टैकल करने की तरफ भी मैं आता हूं कि किस तरीके से करना है, लेकिन उसके साथ साथ मैं अस्मा आपकी तरफ आऊंगा। ये बताइएगा कि जिस तरह हम अभी बात कर रहे हैं कि असरात बहुत ज्यादा हैं, हमारी रोजमर्रा की जिंदगी जो है वो भी काफी हद तक इफेक्ट हो चुकी है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि नौजवानों की ज़हनी सेहत पर इसके क्या असरात मुरतब हो रहे हैं, क्योंकि हम ये नहीं कह सकते कि नेगेटिव ही है, पॉजिटिव भी है, लेकिन हम ये देखते हैं कि इतना ज़्यादा इस्तेमाल हो चुका है कि अब वो इस्तेमाल जो है मनफी असरात को ज़्यादा कर रहा है और जो उसकी पॉजिटिव फैक्टर्स हैं वो उसको कम कर रहा है। तो ज़हनी तौर पर नौजवान कितना मुतासिर हो रहे हैं? अगेन वही बात है जैसे सर ने बात की है कि हम लोग जो है वो क्योंकि सोशल मीडिया पे पोस्ट पहले डालते हैं और देन उसके बाद जो है हम कोई एक्टिविटी को परस्यू करते हैं, तो उसकी वजह से जो हमारी यूथ है ना उसमें एक डिसऑर्डर डेवलप हो चुका है जिसे हम फोमो कहते हैं, फियर ऑफ मिसिंग आउट। और वो यही है कि जब आप दूसरे को देख रहे हो कि वो एक लग्जरी लाइफ एंजॉय कर रहा है या उसने सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दिया, वो ट्रेवल कर रहा है, वो कहीं जा रहा है, तो उसको देख के ना हमारे अंदर एक ये चीज डेवलप हो जाती है कि अच्छा वो एंजॉय कर रहा है बट वी आर नॉट एंजॉइंग आवर लाइव्स। तो हम उस तरह से कहीं पीछे रह गए हैं और वो शायद बहुत आगे निकल गया है, और देन हम जो लाइफ जी रहे होते हैं ना हम उसको भी इंजॉय नहीं करते हैं सिर्फ इस वजह से। देन उसके बाद हम लोग डिप्रेशन में जाते हैं, एंग्जाइटी में जाते हैं बहुत ज्यादा कि भाई अगले की लाइफ शायद हमसे बहुत बेहतर है, हालांकि यू नेवर नो सोशल मीडिया पे जो उनकी लाइफ है वो बहुत डिफरेंट है जो उनकी रियलिटी में लाइफ है उससे, लेकिन हम उसी चीज को लेके डिप्रेशन में चले जाते हैं। देन अगेन एक सोशल आइसोलेशन है, क्योंकि आप सोशल मीडिया पे तो बहुत कनेक्टेड हो लेकिन आप रियल लाइफ में आपके कनेक्शंस लॉस्ट हो रहे हैं, आप उधर फ्रेंड्स बना रहे हो बट वो आपके रियल लाइफ फ्रेंड्स नहीं है, तो आप बहुत ज्यादा आइसोलेट हो जाते हो रियलिटी में। एंड इसकी वजह से जैसे बहुत सारे और डिसऑर्डर्स हैं, शिज़ोफ्रेनिया है, एंड देन डुअल पर्सनालिटी, स्प्लिट पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स हैं, इनसे भी बहुत ज्यादा जो है वो यूथ आपकी सफर कर रही है। एंड अगेन साइबर बुलिंग की तरफ हम जाए, मिस इन्फॉर्मेशन बहुत ज्यादा है, पैनिक बहुत ज्यादा क्रिएट किया जाता है, वो भी आपको एक जो है ना वो डिप्रेशन और एंग्जाइटी की तरफ ले जाता है। जैसे हम कोई न्यूज देखते हैं उसमें सोशल मीडिया पे उसमें ऑथेंटिकेशन तो होती नहीं है, ज्यादातर मिस इन्फॉर्म्ड कंटेंट है, और जब हम उसको देखते हैं तो एक पैनिक क्रिएट हो जाता है कि ऐसा शायद होने वाला है। उनकी प्रोडक्टिविटी के ऊपर भी असरअंदाज हो रहा है, उनके तालीमी मामलात पे भी असरअंदाज हो रहा है और वो ठीक तरीके से उसको सरअंजाम नहीं दे पा रहे, बल्कि कॉस्मेटिक्स में ये वो कहते हैं कि हर चीज में छोटी छोटी हो जाए, जैसे रील्स हैं और इस तरह की चीजें हैं, बस बहुत मुख्तसर जिंदगी हो जाए और हम इसी में से। और जैसे अगर आप देखें मिस इन्फॉर्मेशन की और पैनिक की भी अगर हम बात करें, इसका भी बहुत ज्यादा असर है। कोविड के टाइम पे जब ये चीज वैक्सीन्स आई थी तो उसमें बहुत ज्यादा सोशल मीडिया पे ये कहा गया था। करना चाह रहे हैं इसमें तो जी, लेटेस्ट रिसर्च ये कहती है कि एक अर्ज डेवलप हुई है सोशल मीडिया के आने से, टू चेक सोशल मीडिया, एक अर्ज है, क्योंकि ये अर्ज इतनी स्ट्रांग है, कहते हैं रिसर्च कहती है कि ये अर्ज जो है एक बेसिक नीड इसको ड्राइव करती है जो कि टू कनेक्ट है, हम कनेक्ट होना चाहते हैं, और ये अर्ज डेवलप हुई है कि हम सोशल मीडिया को चेक करते हैं कि कितना, वो कहते हैं दिस अर्ज इज स्ट्रॉन्गर देन द अर्ज टू हैव सेक्स। इतनी स्ट्रॉन्ग अर्ज है ये टू चेक ऑन सोशल मीडिया के वो क्या हो रहा है। बिल्कुल सही आपने कहा, और दिन ब दिन जो है इसका इस्तेमाल बढ़ता चला जा रहा है। आप दोनों ने असरात के हवाले से भी गुफ्तगू की, मैं इसके मेयर्स के हवाले से भी बात करूंगा, लेकिन हमारे साथ स्टूडियो में नौजवान भी बैठे हुए हैं और ये यूथ जो है असल में तो ये इन्हीं के लिए है, और जिस तरीके से ये इसका इस्तेमाल जारी रखे हुए हैं तो इनसे भी ज़रा जानते हैं कि इनके तासुरात क्या हैं, और ये अगर आपसे कोई सवाल रखना चाहें आपके सामने तो वो सवाल भी ले लेते हैं।
Sir, myself Tasneem Azrat, and I am the student of Media and Communication Studies, semester 6. So, sir, mostly if we talk about the impact of social media, I have seen a lot of impacts. Especially the one impact that really affect myself is the psychological fear of controversy. Whenever I select any topic, especially on sensitive issues, I think 10 to 1,000 times to just select one words to post it on social media because of the fear of controversy. So, sir, how do you see this situation, and how the youth and how we overcome this situation? देखिए ये इंसान की नेचर है कि जब वो बात करता है ना तो वो देखता है कि मेरे इर्द गिर्द की सराउंडिंग्स क्या कह रही हैं, पब्लिक ओपिनियन क्या कह रही है. हम पब्लिक ओपिनियन को देखते हैं, दैट बिकम्स अ टेंजिबल फोर्स दैट ड्राइव्स आवर एक्शंस. तो हम जो पब्लिक ओपिनियन देखते हैं, जो टेंजिबल फोर्सेस है, जो कोई मीडिया डेवलप करता है, तो सोशल मीडिया में देखते हैं कि लोग ज्यादा क्या कह रहे हैं. अगर आपका कोई कंट्रोवर्शियल ओपिनियन है जो कि उनके अगेंस्ट जा रहा है, तो यू टेंड टू रिमेन साइलेंट. तो ये तो नेचुरल है, साइकोलॉजिकली ये होता है. हम सोसाइटी में भी ऐसे ही करते हैं और मीडिया पे और सोशल मीडिया पे भी ऐसे ही करते हैं. बिकॉज हम लोग जो है ना वो उस इको चैम्बर में रहना चाहते हैं. वैसे तो हम कहते हैं कि ये एक पब्लिक अफेयर है सोशल मीडिया, जहां आप अपनी मर्जी की बात कर सकते हैं, अपना ओपिनियन रख सकते हैं. लेकिन अगेन हमें एक ये फियर होता है कि अगर हमने अपना ओपिनियन रखा तो हो सकता है कि हमें जो है वो इंक्लूड ना किया जाए, एक्सक्लूजन की तरफ ले जाया जाए, आपको ग्रुप से एक्सक्लूड कर दिया जाए, एंड यू वांट टू रिमेन इन दैट सोशल सर्कल. इसकी वजह से आप जो है वो फियर की वजह से आप नहीं कर पाते. वो स्पाइरल ऑफ साइलेंस थी, यही बात कहती है. मैं वही कहने लगा था कि अगर हम स्पाइरल ऑफ साइलेंस को थॉरोली देखें तो फिर यही इम्पैक्ट है और यही सवाल का जवाब है तस्नीम के. और जनाब अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ मास्टा एंड आई एम फ्रॉम बेस मीडिया एंड कम्युनिकेशन स्टडीज़ सेमेस्टर 6. मैं क्वेश्चन मैम से कि जैसे मैम आपने बोला कि इन्फ्लुएंसर जो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं उनका हम पे इम्पैक्ट पड़ रहा है कि जैसे मेंटली डिसऑर्डर्स हो रहा है, वो अपनी स्किन केयर रूटीन शेयर करेंगे. तो क्या आपको नहीं लगता कि ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड कर रहा है कि हम किस तरीके से उसको लेके चल रहे हैं? क्योंकि अगर एक तरह इफेक्ट हो रहा है तो दूसरी तरफ हमें बेनिफिट भी तो है ना. अगर क्योंकि सोशल इन्फ्लुएंसर हम लोग को वैलिडिटी चाहिए होती है, अगर हम कोई भी प्रोडक्ट ऑनलाइन शॉपिंग करें या कुछ भी बाय करें तो दूसरी तरीके से हमें बेनिफिट भी तो हो रहा है और उसके अलावा हमारी अपनी अर्निंग भी हो रही है. बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स जो हैं वो सोशल मीडिया से अर्न कर रही हैं और काफ़ी अच्छा अर्न कर रही हैं. तो आपको नहीं लगता कि ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हम किस तरीके से उसको लेके चल रहे हैं? क्योंकि एग्जैक्टली मैंने शुरू में ना यही बात मेंशन की थी कि आप पे किस तरह के इफेक्ट्स होंगे, पॉजिटिव होंगे या नेगेटिव होंगे, ये आपके यूजेज पैटर्न्स पे डिपेंड करेगा. अगर आप उसको एजुकेशनल पर्पसेस के लिए यूज कर रहे हो, या जैसे आप बात कर रहे हो कि बहुत सारी यूथ हैं जो मीडिया एंटरप्रेन्योर्स हैं, वो बहुत ज्यादा अच्छा अर्न भी कर रहे हैं उधर से. जैसे अभी एक हमारी यंग थी जिन्होंने जो है वो अखबारों से जो है वो बैग्स क्रिएट किए थे. आई फॉरगॉट हर नेम, बट जी बैग्स के नाम से उनका ब्रांड है, एंड शी इज अ 15-year-old एंटरप्रेन्योर, राइट. तो ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप उसका यूजेज किस तरह कर रहे हो. बजाय इसके कि आप उन इन्फ्लुएंसर से इन्फ्लुएंस हो, आप खुद जो है वो अपने बिजनेस आइडियाज की तरफ भी मूव कर सकते हो. और अगर आप स्किल अर्निंग करना चाहते हो, ऑब्वियसली आपके पास अभी डिजिटल मार्केटिंग है, प्रोग्रामिंग है, ग्राफिक डिजाइनिंग है. इन स्किल्स पे अगर आप कैपिटलाइज करो तो यू कैन अर्न अ लॉट फ्रॉम सोशल मीडिया. बट अगेन दैट डिपेंड्स ऑन योर यूजेज पैटर्न्स. यस मैम, लेकिन हमें जिस तरह आप कह रहे हैं ना बिजनेस, लेकिन हमें सोशल इन्फ्लुएंसर की भी तो ज़रूरत है ना. जैसे जब हम ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे होते हैं तो अगर हम लोग देखते हैं तो अगर ये इस इन्फ्लुएंसर ने ड्रेस लिया है और नीचे उसने ब्रांड मेंशन किया तो हम फ़ौरन से जाके उसी ब्रांड को करते हैं. तो जैसे एजुकेशनल पर्पस के लिए तो हम वो यूज़ कर रहे हैं, लेकिन जैसे सोशल इन्फ्लुएंसर, फैशन इन्फ्लुएंसर है तो हम लोग उनको बिल्कुल ही नेगेटिव पर्सपेक्टिव में ले जाते हैं कि ये लोग हमारा माइंड खराब कर रहे हैं. अगेन वो नेगेटिव पर्सपेक्टिव से इसलिए है कि जिस तरह से वो पीआर पैकेजेस वगैरह एक्सेप्ट करके और फेक रिव्यूज देते हैं, तो यू शुड वेरीफाई दैट कि क्या वो जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं अबाउट दैट कॉस्मेटिक प्रोडक्ट या ब्यूटी प्रोडक्ट है तो वो क्या ऑथेंटिक भी है या नहीं है. ये आपका काम बनता है कि आप पहले उसको क्रॉस वेरीफाई करें. मार्केटिंग स्ट्रेटजीज तो वो अपनी मुकम्मल तौर पे अप्लाई करेंगे और उसको देखेंगे. मोस्ट ऑफ द टाइम्स दे आर टेकिंग पीआर पैकेजेस एंड यू नो दैट एज वेल. तो उसकी वजह से वो फेक रिव्यूज देते हैं जिसकी वजह से ट्रस्ट इश्यूज डेवलप होते हैं. तो अगर आप चाहते हो कि आप इन्फ्लुएंसर्स को फॉलो करो, डू फॉलो देम और उनकी रिकमेंडेशंस भी लें, लेकिन उसके साथ क्रॉस वेरीफाई भी करें कि रादर दे आर गिविंग द करेक्ट इन्फॉर्मेशन और नॉट. जी जनाब, कोई और अगर कुछ पूछना चाहे. जी, मेरा नाम मोहम्मद अनस है और मैं 6th सेमेस्टर से हूँ.
بی ایس میس کمیونیکیشن. میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ سوشل لائف میں لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں تو آپ اتنا نیگیٹو نہیں ہوتے, لیکن جب آپ سوشل میڈیا پہ آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں تو آپ بہت ہی زیادہ ایکسٹریملی نیگیٹو ہوتے ہیں. اتنی نیگیٹیوٹی کیوں ہے ہماری لائف میں؟ یا ہم سوشل میڈیا پہ ریئل سامنے آتے ہیں, یا ہم جو ایسے فیس ٹو فیس بات کر رہے ہیں تو ہم اپنے نیگیٹیوٹی کو چھپاتے ہیں؟ یہ مجھے سمجھ نہیں آتی. میرا تو ڈفرینٹ اوپینین آپ سے. میرا یہ خیال ہے کہ ہم ویسے روٹین لائف میں بڑے نیگیٹو ہیں, سوشل میڈیا پہ جاتے ہیں ہر وقت بڑے پازیٹیو ہو کے دکھائی دیتے ہیں, دعائیں دے رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, کمپلیمنٹ دے رہے ہوتے ہیں. تو ہم ریئل لائف میں تھوڑے نیگیٹو ہیں, سوشل میڈیا تھوڑے نہیں. کمنٹس بھی پڑھیے آپ, نیگیٹو کمنٹ آپ کو نہیں ملے گا, کبھی نہیں دیکھو گے آپ کو بڑی بری تصویر لائے, آپ کبھی نہیں دیکھو گے کوئی یہ کہہ رہے ہیں بڑی بری پکچر ہے یہ کہ بڑی اچھی نہیں. لیکن اگر میں جہاں تک ان کے سوال سے سمجھا ہوں کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں ہماری سوسائٹی میں, جہاں تک میں ان کے سوال سے سمجھا ہوں, میں رکھ رہا ہوں کہ ہماری سوسائٹی میں ڈویژن بہت زیادہ ہو چکی ہے, پولرائزیشن بہت زیادہ ہو چکی ہے, اور اگر ہم اسے پولیٹیکل بھی دیکھیں, کیونکہ آپ کا اس کے اوپر بہت کام ہے, اگر ہم پولیٹیکل بھی دیکھیں اور اگر ہم عام روٹین میں بھی دیکھیں, جیسا آپ نے کہا نا سائبر بلنگ کے حوالے سے بھی, تو اس طرح بھی بہت سارے کمنٹ ہمیں اس طرح کے بھی ملتے ہیں کہ ان سے اٹس ظاہر ہو رہا ہوتا ہے کہ کیا ہے یہ. نہیں, وہ ان کی بات نا بالکل میں ایگری کرتی ہوں اس چیز سے, کیونکہ ہم لوگ اکثر جو ہے نا اس طرح کی پوسٹس آتی ہیں جس میں ہم ٹرانسجینڈر رائٹس کی بات کرتے ہیں, ہم ریئل میں ان کو سپورٹ نہیں کرتے, یو آر رائٹ ان دیٹ, لیکن ہم سوشل میڈیا پہ کامنٹ سیکشن میں اتنے سپورٹیو بنے ہوئے ہوتے ہیں, اینڈ دیٹ از ڈیو ٹو کہ ہمارے نا پرسنالٹیز ڈفرینٹ ہے. ہم جو ریئل میں ہیں, یہ ایک آئیڈینٹی ایکسپوئر کی بھی بات ہے کہ آپ سوشل میڈیا پہ اپنی آئیڈینٹی ٹوٹلی ڈفرینٹ چینج کر کے دکھاتے ہو, اور جو آپ کی ریئل لائف آئیڈینٹی ہے وہ آپ کہیں نہ کہیں ہائیڈ کر دیتے ہو. السلام علیکم, مائی نیم از ملک مصطفیٰ حیدر, آئی ایم فرام 6th سیمسٹر میتھس کمیونیکیشن. میرا کوشچن سر قاسم سے ہے کہ سر آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوشل میڈیا کا یوزیج اتنا بڑھ چکا ہے کہ انہوں نے جنریشن گیپ ہی ختم کر دیا. ہمارا ٹائم تھا کہ ہم آؤٹ ڈور اسپورٹس پہ اور اس طرح کی ایکٹیویٹیز پہ زیادہ فوکس کرتے تھے, کیونکہ اس وقت سوشل میڈیا کا اتنا کانسیپٹ نہیں تھا, ٹھیک ہے, تھا تو الیکٹرانک میڈیا تھا. بٹ اب آپ دیکھیں گے کہ 5 6 7 سال 8 سال کے بچے بھی اگر انہوں نے ٹائم پاس کرنا ہو تو وہ سوشل میڈیا پہ اپنا ٹائم پاس کریں گے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ ایسی کوئی اسٹریٹجیز اپلائی کرنی چاہیے, یا جن سے ان کا ان کو پتہ چلے کہ یہ کنٹینٹ ان کے لیے بہتر ہے اور یہ کنٹینٹ ان کے لیے درست نہیں ہے؟ ہاں, آپ کا کویشچن بہت اچھا ہے. یہ ایک بڑا برننگ ایشو بھی ہے ہماری سوسائٹی کا, کیونکہ ہم نے بچوں کو اس پہ لگا دیا ہے کہ بچہ رو رہا ہے اس کو موبائل دے دو, ٹھیک ہے, تو وہ بچہ کیا دیکھ رہا ہے اس کے اوپر یو نیور نو. تو پیرنٹل کنٹرول بہت ضروری ہے, ٹھیک ہے. وہ بچہ ابھی انڈر ایج ہے, اس کے اوپر پورا کنٹرول ہونا چاہیے, وہ کیا کانٹینٹ دیکھ رہا ہے, اس کو کیا دیکھنا چاہیے. تو اصل مسئلہ تو ہمارے پیرنٹس کے ساتھ ہے کہ وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہے. ہماری سوسائٹی کا جو ایجوکیشن لیول ہے, لٹریسی ریٹ دیکھیں بہت کم ہے, نہ ہونے کے برابر ہے, اور میڈیا لٹریسی تو ہے نہیں, ڈیجیٹل میڈیا لٹریسی سرے سے نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو یہ بڑا ایک اہم ایشو ہے. ہمیں اپنے پیرنٹس کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا کہ جو اپنی ڈیوائس ہاتھ میں لی ہے نا, بیسیکلی یہ ہر وقت آپ کے اوپر اسپائنگ کر رہا ہے, ٹھیک ہے, یار آپ کو مانیٹر کر رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ اس سے دنیا کو مانیٹر کریں, دنیا کے بارے میں جانیں, بٹ دس از اے فون وچ از اسپائنگ اپون یو ایز ویل. آپ کیا کر رہے ہیں, ہر وقت آپ ٹریس ہو رہے ہوتے ہیں. اور بچوں کے لیے تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا چیز اپنے بارے میں ریویل کرنی اور کیا نہیں کرنی. ہو سکتا ہے وہ ایسی کوئی سینسٹیو, ایسی کوئی اپنی یعنی اس کے اوپر پورا چیک اینڈ بیلنس رکھنا جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے, کیونکہ بس ٹائم تھوڑا سا کم رہ گیا ہے. تو ہم آخری سوال لینا چاہیں گے یہاں سے اپنی آڈینس سے. تو کوئی سوال؟ ہاں جی. اچھا, السلام علیکم, میں بی ایس 4th سیمسٹر کا اسٹوڈنٹ ہوں. میرا جو کوشچن ہے وہ اسی سے ریلیٹ ہے جو پچھلا کوشچن تھا. انہوں نے کہا جیسے کسی بھی جو ویورس ہیں ان پر امپیکٹ پڑتا ہے. تو میرا سوال یہ تھا کہ جو کنٹینٹ کریٹرز وغیرہ بھی ہیں, جیسے ٹریڈیشنل میڈیا ہو گیا, اس میں تو ویل ایجوکیشن اور ریسرچ کی ضرورت ہوتی ہے, اور پھر اس پر پیمرا وغیرہ بھی یہ بھی دیکھتے ہیں. لیکن کنٹینٹ کریٹر جو ہوتے ہیں وہ موسٹلی یہ دیکھا نہیں جاتا, کیونکہ گوگلس میں جو ہوتا ہے وہاں کی انفارمیشن اور جو ویب سائٹس کی ہوتی ہیں کبھی کبھار ڈفرینس بھی ہوتی ہیں, لیکن کنٹینٹ کریٹرز وہ چڑھا بھی دیتے ہیں. اور وہی چیز جو ویورز گین کرتے ہیں اور اس انفارمیشن سے مس انفارمیشن ہو سکتی ہے. کیا اس پر جو ابھی اس پر جو ہے کنٹینٹ کریٹر کے لیے آنے والے دور میں یا بھی کوئی رولس اینڈ ریگولیشنز وغیرہ آ رہے ہیں کہ نہیں؟ یہ آپ کا بیٹا بہت اچھا کوشچن ہے. یہ میرا گلا بھی ہے یوتھ سے, جو جین زی ہے اس سے اسپیشلی گلا ہے کہ جو وی لاگنگ یا انفلوئنسر وہ بن گئے ہیں یا یوٹیوبرز وہ بن گئے ہیں, وہ کیا کانٹینٹ کریٹ کر رہے ہیں. وہ ایکچولی یہ دیکھنا چاہتے ہیں ہمیں کتنا پیسہ آ رہا ہے. تو وہ اس کانٹینٹ سے یہ نہیں دیکھتے کہ اس کا سوسائٹی کے اوپر, یوتھ کے اوپر امپیکٹ کیا آ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کی ڈیلی لائف کو دیکھنے میں کوئی بندہ انٹرسٹڈ نہیں تھا, آپ نے یہ ان کو اس چیز کے پیچھے لگا دیا ہے. کیونکہ آپ شعیب اختر نہیں ہو, آپ جو ہے نا کوئی سیلیبریٹی نہیں ہو, آپ ریما نہیں ہو,
تو اگر آپ تو کوئی بڑی سیلیبریٹی ہو تو اپنی پرسنالٹی روٹین لائف دکھائیے. تو میرا خیال ہے ریما کا بھی نہیں پتا ہوگا کہ کون ہے. اگر تو آپ کو سیلیبریٹی نہیں ہونا تو آپ کی ڈیلی لائف کو دیکھنے میں کوئی بندہ انٹرسٹڈ نہیں ہے, بٹ یو جسٹ وانٹ ٹو میک سم منی, اور اس کے لیے آپ نے کنٹینٹ کریٹ کرنا شروع کر دیا اور بچے بوڑھے سب اس کو دیکھنا شروع ہو گئے ہیں. تو اس سے پتہ ہے کیا ہو رہا ہے, آپ کو تھوڑے پیسے مل جائیں گے, بٹ اس کا جو امپیکٹ ہے یوتھ خراب ہو رہی ہے, ان کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے, اور اس سے بڑھ کے آپ کوئی پروڈکٹیو کام نہیں کر رہے ہو. آپ کو یہ چاہیے کہ آپ کوئی ٹیکنالوجی کے لیے دیکھو کہ ہم کیا کوئی نیا کوئی اسکل سیکھ سکتے ہیں اور کیا لوگوں کو سکھا سکتے ہیں تاکہ سوسائٹی کو اس کو کوئی فائدہ ہو, نمبر 1. سیکنڈلی آپ یہ دیکھیں کہ ہم انڈسٹری کے کیسے کام آ سکتے ہیں, کوئی ایسا کام کریں جیسے میم بات کر رہی تھی, آپ انٹرپرینور بنیے, آپ جابس کریٹ کریے. آپ کی پر کیپٹل انکم بڑھنے سے سوسائٹی کو فائدہ نہیں ہوگا, سوسائٹی کو تب فائدہ ہوگا جب کا جی این پی بڑھے گا, جب جی ڈی پی بڑھے گا. تو آپ کا ایز کنٹینٹ کریٹر اس میں کیا رول ہے؟ صحیح, اپنے رول کو بھی دیکھنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بہت شکریہ بھائی, ہمارے نوجوانوں کی طرف سے بڑے زبردست اور ویلڈ قسم کے کوسچن جو ہیں وہ اٹھائے گئے ہیں, اور کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے تو میں چاہوں گا کہ تھوڑا سا میں کنکلوژن کی طرف جاؤں, اور مختصر سا جواب میرا آپ دونوں سے مجھے چاہیے. اسما, آپ سے میں جاننا چاہوں گا کہ یہ فرمائیے کہ اس ساری صورتحال میں ہم نے بڑی ڈیبیٹ کی ہے سوشل میڈیا امپیکٹس کے اوپر, تو والدین اور اساتذہ نوجوانوں کی کس طریقے سے مدد کر سکتے ہیں, میڈیا چیلنجز سے نمٹنے کے لیے ان کے ساتھ کھڑے ہو سکتے ہیں, ان کی رہنمائی کر سکتے ہیں, کیونکہ ان کا بھی بہت بڑا کردار ہے اس کے اندر. obviously سب سے پہلے تو پیرنٹس کا رول سب سے امپورٹنٹ ہے کہ پیرنٹس کو چاہیے کہ ان کی جو ہے وہ ان کو سوشلی سپورٹ کریں اپنے جو ہے وہ بچوں کو, کیونکہ اس میں سب سے بڑا پرابلم کیا آتا ہے, کیونکہ ہم سائبر بولنگ آپ کی یوتھ فیس کر رہی ہے, یہ سارے ایشوز فیس کر رہی ہے, اور وہ اپنے پیرنٹس کو کمیونیکیٹ نہیں کر پاتے ہیں کیونکہ ان کی طرف سے ایک سوشل سپورٹ نہیں ہے. وہ ان سے کبھی یہ ڈسکشن نہیں کریں گے کہ اچھا تم نے سوشل میڈیا پہ کیا کچھ فیس کیا ہے, اور اگر وہ اپنے پیرنٹس سے ڈسکس کریں گے تو ایک بہت جنریشنل گیپ ہے جس کی وجہ سے وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر پاتے ہیں اس کو, تو وہ سوشلی سپورٹ ہی نہیں کر رہے ہیں اپنے بچوں کو. دین اگین جو آپ کی ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں ان کو چاہیے کہ ڈیجیٹل لٹریسی اسکلس پہ فوکس کریں, کچھ اس طرح کے ورک شاپس اور سیمینارز کروائیں کہ جن سے لوگوں کو یہ پتہ لگ سکے کہ ہم نے کس طرح کا یوز کرنا ہے سوشل میڈیا کا. ہمارے اسکول لیول پہ یہ سب سے بڑی مسٹیک ہے کہ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے, ہمارے اسکول لیول پہ جب کمپیوٹر کے کورسز پڑھائے جاتے ہیں تو بیسکس بتا دیے جاتے ہیں, دس از کمپیوٹر, دس از سی پی یو اینڈ آل دیٹ. ایون یونیورسٹی لیول پہ ہمارے پاس اس طرح کی ایجوکیشن نہیں دی جا رہی ہے. یہ کورس انکلوڈ ہونا چاہیے ڈیجیٹل لٹریسی کا, جس میں یہ ایجوکیٹ کیا جائے کہ آپ نے جو ہے وہ میڈیا کو یوز کس طرح کرنا ہے, اور جس طرح کا آپ کا یوزیج ہوگا اسی طرح سے آپ جو ہے وہ آپ پہ افیکٹس بھی ہوں گے. میڈیا لٹریسی کی بہت زیادہ ضرورت ہے, اور سوشل میڈیا نے ڈیجیٹل میڈیا کی. ڈاکٹر صاحب, آپ سے بھی یہی جاننا چاہوں گا کہ وہاں تو والدین اور اساتذہ کی بات ہو رہی ہے, یہاں آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ خود کس طریقے سے اپنے آپ کو بچایا جا سکتا ہے, کیونکہ پازیٹیو امپیکٹس بھی بہت زیادہ ہیں لیکن آج کے ہم دور میں دیکھتے ہیں تو منفی رجحانات بہت زیادہ بڑھ چکے ہیں. تو منفی رجحانات سے کس طریقے سے بچایا جا سکتا ہے, خود اعلی کار بننے کے بجائے خود کو بااختیار کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے, اور وہ جس ارج کی آپ نے بات کی اس کو کم کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, ٹیکنالوجی کبھی بھی غلط نہیں ہوتی, اس کا استعمال غلط ہوتا ہے. تو سوشل میڈیا یا جو جتنی بھی ڈیجیٹل ٹیکنالوجیز ہیں یہ اچھی ہیں, ان کا ہمیں استعمال جو پازیٹیو بنانا ہے. ایک تو ہمیں اس کو جو اوور یوزیج ہے اس کو کم کرنا پڑے گا, لمٹ کریں, اپنا ٹائم جو ہے وہ کسی اچھی ایکٹیویٹی کو لرن کرنے میں اسپینڈ کریے سوشل میڈیا کے اوپر. یہ نہیں کہ آپ سٹاکنگ کریں یا سرفنگ کریں یا چیٹنگ کرتے رہیں اس کے اوپر, ٹھیک ہے, یا فضول کی یوٹیوب دیکھتے رہیں. آپ کوئی پروڈکٹیو چیز دیکھیے, کوئی اسکل سیکھیے, کوئی ٹیکنالوجیکل جو ایسپیکٹس پہ فوکس کریے, نمبر 1. سیکنڈلی میں ٹپ دوں گا کہ ہم لوگوں کو, میں خود بھی یہ کرتا ہوں, ہمیں اپنے موبائل فون پہ ان ایپس کو ڈیلیٹ کرنا ہوگا. ہمیں لیپ ٹاپ پہ یہ ایپس رکھیں تاکہ جب ہمیں ضرورت پڑے لیپ ٹاپ آن کریں, وہاں دیکھیں, وہ تو موبائل پر ہر وقت ہم دیکھتے رہیں گے. سیکنڈ یہ ہے. تیسرا ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ہمارے جو پیرنٹس ہیں انہیں بچوں کو گائیڈ کرنا ہوگا کہ اس کا یوز کیسے پازیٹیو بنایا جا سکتا ہے. دین سب سے بڑی چیز جو ہے, ہم نے اپنے ریلیشنز کو پروٹیکٹ کرنا ہے. اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ہم اپنے ریلیشن کو لوز کر رہے ہیں سوشل میڈیا کی وجہ سے, تو آئی گیس وی نیڈ ٹو ڈسکنیکٹ ان آرڈر ٹو کنیکٹ. اچھا, اس میں کچھ کہنا چاہ رہی ہیں؟ بس اس پوائنٹ سے تھوڑا سا سر میں آپ کی ڈس ایگری کروں گی کہ ہم موبائل فون سے اس کو جو ہے ایپس کو ڈیلیٹ کر دیں. کیوں؟ کیونکہ آپ اس کا پازیٹیو یوز بھی تو کر سکتے ہیں. جیسے ہمارے بہت سارے اس طرح کے یوتھ انٹرپرینورز ہیں, جیسے ابھی اگین ایک اپرچونیٹی آئی ہے پاکستان میں بھی, شارک ٹینک کے نام سے پاکستانی. اس میں یہ ہے کہ آپ کے پاس کوئی بزنس آئیڈیاز ہیں تو آپ وہ لے کے ان کے پاس جائیں اینڈ دے آر ریڈی ٹو انویسٹ ان یور بزنس آئیڈیاز. تو اگر آپ سوشل میڈیا کو موبائل فون سے ڈیلیٹ کر دیں گے تو آپ اس کا پازیٹیو
افیکٹو یوز بھی نہیں کر سکیں گے, کیونکہ لیپ ٹاپس تو آپ بہت ہی کم کھولتے ہیں. زیادہ تر تو آج کل جو بزنسز چل رہے ہیں وہ موبائل فونس پہ ہی ہیں, اور سوشل میڈیا مینیجرز ہیں آپ کے, سوشل میڈیا مارکیٹرز ہیں جو ہر وقت آپ کے موبائل فون پہ کنیکٹ ہو کے اور آپ کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں. تو میرے خیال میں آپ اس کا یوزیج آئی گیس ٹھیک کر لیں. ڈسٹریکشن بہت زیادہ ہے موبائل فونس کے اوپر, لیپ ٹاپ پہ ڈسٹریکشن تھوڑی کم ہے. صحیح, بہت شکریہ آپ دونوں شخصیات کا, ڈاکٹر قاسم صاحب آپ کا بھی اور اسما انم صاحبہ آپ کا بھی, اور آپ کی آراء جو ہیں یقینی طور پر ان نوجوانوں کے لیے بہت مفید ہوں گی, کیونکہ یہی یوتھ ہے اور یہی ریپرزینٹیٹیو بھی ہے, اور آگے چل کے بھی اور لوگوں تک بھی یہی اس بات کو پھیلائیں گے اور پہنچائیں گے بھی. ناظرین, سوشل میڈیا کے امپیکٹس کے حوالے سے آج ہم نے گفتگو کی ہے, اور بالکل درست کہا کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ کبھی غلط نہیں ہوتی. ٹیکنالوجی کا جو استعمال ہے وہ ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمیں کس طریقے سے کرنا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے آپ کو بھی دیکھنا ہے کہ ہم کون سا مواد جو ہے کہاں سے اور کس طریقے سے اور کس طرح کا جو کانٹینٹ ہے اس کو کنزیوم کر رہے ہیں. اور اپنے رویوں کو جب تک ہم خود نہیں بہتر کریں گے اور سوشل میڈیا کے استعمال کو جب تک ہم خود پازیٹیو نہیں کریں گے, تو پھر ہم چاہے جتنی مرضی بحثیں کر لیں, جتنے مرضی پروگرام کنڈکٹ کر لیں, وہ سب کے سب بے سود ہوں گے. مجھے دیجیے اجازت, اللہ حافظ.